ਬਟੋਲਾ ਰੋਂਦੀ ਨੀ ਮਾਨੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵਸੇ ਆਈ ਅਸੀਂ ਹਾਰ ਗਏ ਆ ਅਸੀਂ ਤੇ ऐसी शक्ल ही नहीं पाई कि गिफ्ट मिले ऐलान हो सकनी है तू वायरल ऐसी शक्ल ही नहीं लगी कि गिफ्ट मिल सके कोई करो चू ते ना करो ची बस करो हूँ ते हुआ ज़िंदगी और मौत का कोई भरोसा नहीं होता। अल्लाह ताला की ज़ात लिखती है कि किसको किस वक्त उठा लेना है और किसको किस वक्त कौन सी नेमत देना है। यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी टिकटॉकर या एक ऐसी इन्फ्लुएंसर जिनका नाम आप सबको बहुत याद है और आप सबके साथ साथ तो पूरी दुनिया में मशहूर प्यारी मरियम, जो कि इस वक्त दुनिया से जा चुकी हैं और अपने पीछे बहुत सारे ऐसे सवाल और ऐसे लोगों के लिए मैसेज छोड़ गई हैं जो कि कहीं ना कहीं उनको देखते थे, उनसे इंस्पायर होते थे, उसके साथ हंसते थे, खुश होते थे। उनको एक झटका लगा और सबसे बड़ा झटका उन लोगों के लिए जो कि वाकई जिन्हें लगता है कि दुनिया ही सब कुछ है। आप देखें ना, इसकी कितनी ख्वाहिश थी। आप अगर इनके प्रोविजन पुराने व्लॉग्स उठाकर आप देखें तो आप उसमें देखेंगे किस तरह से ये अपनी बच्चों की शॉपिंग कर रही थी, शॉपिंग के व्लॉग्स दिखा रही थी और किस तरह से अपनी छोटी छोटी खुशियाँ लोगों को दिखा रही थी। एक बात जहाँ पर इनकी तबीयत ख़राब थी, इनकी क्रिटिकल बहुत ज़्यादा क्रिटिकल इनकी प्रेगनेंसी थी, उसकी रीज़न भी आपको बताऊंगी कि क्या रीज़न था और दूसरा इनकी डेथ की क्या रीज़न थी, जो कि आप लोगों को इस वक्त यूट्यूब के ऊपर बहुत सी ऐसी न्यूज़ भी साथ साथ चल रही हैं जो कि कहीं ना कहीं ठीक भी हैं और बहुत ज़्यादा गलत भी हैं। तो वो सारी चीज़ें देखेंगे और तीसरा ये देखेंगे कि इनकी फैमिली की तरफ से क्या रिएक्शन आ रहा है इन सारी चीज़ों को लेकर। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कौन थी पहले पस मंज़र में आपको थोड़ा सा बता दूँ। प्यारी मरियम को जो आप लोग देखते आए हैं उसका बैकग्राउंड क्या था। एक गरीब घर की, एक मुतवस्सित घर की, अपने घर के लिए कुछ करने के अज़म लेकर एक मोबाइल हाथ में उठाती है और एक व्लॉग बनाती है, जो व्लॉग उनका बहुत ज़्यादा वायरल होता है। उनका हंसता हुआ चेहरा, उनका लुभाने का स्टाइल, बोलने का स्टाइल, वो चीज़ लोगों को बड़ी क्लिक करती है और टिकटॉक पर वो बहुत दिन रातों रात जो है ना फेमस हो जाती है। उनका स्टाइल सबको पसंद आता है। उसके बाद ऐसा होता है जब उनकी शोहरत बढ़ती है और वो अपनी चीज़ों से पर्दा भी उठाती, कितना स्ट्रगल किया, क्या क्या सहा। उसके बाद इनकी एहसन नामी एक लड़के से शादी होती है। शादी के तकरीबन 1.5 साल के बाद अल्लाह ताला इनको औलाद की नेमत से नवाजने के लिए होते हैं तैयार। मतलब कि 1.5 साल से पौने 2 साल हुआ था कि इन्होंने अपने व्लॉग में कहना शुरू कर दिया था कि मेरे लिए दुआ कीजिए, औलाद अल्लाह ताला मुझे दे दे, और अल्लाह ताला इनको औलाद दी। अब यहाँ मैं आपके साथ एक बात करती चलूँ कि इनकी हाइट, देखिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि छोटी हाइट वालों को मसला नहीं होता है। देखिए छोटी हाइट वाले जो होते हैं ना, उनको कंसीव करने के दौरान बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन का सामना करना पड़ता है। तो उसके ऊपर अगर एक बेबी है तो उसके लिए भी बहुत डॉक्टर उसके लिए भी बहुत ज़्यादा रेस्ट या बहुत सारी चीज़ें कहते हैं। यहाँ पर बात आ रही थी ट्विंस की। इनके घर हो रहे थे कि भाई ट्विंस चाइल्ड। अब 2 बच्चों की एक छोटी हाइट वाली खातून को कंसीव करना, उनको संभालना एक बहुत बड़ा मरहला होता है। अच्छा, इनकी जो दिक्कत है, इन्होंने अपने व्लॉग शामिल रखे, इन्होंने लोगों के साथ भी अपनी खुशियां भी शेयर की, शॉपिंग के व्लॉग भी लोगों के साथ शेयर की, जिसके बाद लोगों को कहीं ना कहीं आइडिया हो गया था कि इनके जुड़वा बच्चों की पैदाइश मुतवक्का है। जबकि इन्होंने ये बात रिवील नहीं की थी और बहुत अच्छा किया था क्योंकि नज़र लग जाती है। अच्छा, इन्होंने अपनी शॉपिंग के थ्रू लोगों तक थोड़ी बहुत बात कन्वे हो गई थी और उसके बाद सडनली ऐसा हुआ कि इन्होंने एक दिन आकर कहा अपने व्लॉग के अंदर कि मैं ये व्लॉगिंग छोड़ रही हूँ। उसका रीज़न ये था कि इनकी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब लगने लगी थी। 6 मंथ के बाद इनके लिए बेबी को, इनकी जो 9 मंथ तक का पीरियड है ना, उसको लेकर चलना एक बड़ा ही मुश्किल मरहला हो चुका था इनके लिए। और डॉक्टर ने इनको बिल्कुल बहुत ज़्यादा रेस्ट का भी कहा था और इनका ब्लड प्रेशर शूट कर रहा था बार बार, BP का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहा था, जिसके बाद इनको बहुत ज़्यादा रेस्ट की ज़रूरत थी। और फिर 2 दिन, आज से अब 2 दिन पहले इनको जब हॉस्पिटल में बड़ी क्रिटिकल हालत के अंदर, ऐसा नहीं था कि नॉर्मल, बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर शूट कर रहा था। ये हॉस्पिटल इंतज़ामिया ने, डॉक्टर्स ने बताया कि इनको जब यहाँ हॉस्पिटल में लाया गया तो अभी टाइम था इनके सीज़र में, मगर इनका BP शूट होने की वजह से इनको फ़ौरन हॉस्पिटल में लाया गया और इनका सीज़र किया गया। और उसके बाद इनके अल्हम्दुलिल्लाह दोनों बच्चे नॉर्मल हैं। जबकि शुरू में जो न्यूज़ चली थी कल पूरा दिन,
اس میں بچوں کے بھی ساتھ میں اللہ نہ کرے ایسی خبر آ رہی تھی، مگر رات تک جاتے ہوئے یہ خبر فائنلائز ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے بچوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ 2 جڑواں بیٹے اللہ نے ان کو عطا کیے، اور خود 2 دن کے بعد ان کی اتنی حالت زیادہ تھی، ان کی بلیڈنگ بہت ہو گئی اور اس کو نہیں روکا جا سکا، ان کا بلڈ پریشر بہت زیادہ شوٹ کیا ہوا تھا، جس کے بعد ان کو بہت زیادہ اس میں رکھا گیا۔ مگر دیکھیں یہاں پر پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ انسان بے بس ہے، انسان کسی بھی حال میں، اگر آپ کہہ لیں نا، اب اس کی زندگی اس سے بہت دعائیں کروائی ہیں۔ جب یہ پریگننٹ نہیں ہو رہی تھی تو اس نے اپنے فین سے ایک ہی بات کہتی تھی، میرے لیے دعا کریں کہ میں اولاد کی خوشیاں دیکھوں، اور جب اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ اولاد کی خوشی کا دن دکھایا تو یہ جب ان کی کنسیو کر گئی تو یہ بار بار اپنے فین سے ایک ہی سوال کہتی تھی کہ میرے لیے دعا کریں۔ بہت سارے لوگ جو ان کے قریبی ہیں وہ بتاتے ہیں کہ یہ ان کو تھوڑا سا علم ہو گیا تھا، جیسے کہ خواب میں دیکھنے لگ گئی تھی کہ جیسے ان کے بچے ہیں اور یہ چاہ رہی ہیں اور ان کو چھوڑنا پڑ رہا ہے، یہ دور سے دیکھ رہے، مطلب اس طرح کی کچھ چیزیں انہوں نے اپنے جو قریبی دوست احباب ان سے شیئر کیا کہ ان کو جیسے علم ہونے لگا تھا کہ کچھ ہونے والا ہے، اور جو ان کی حالت چل رہی تھی کریٹیکل، اس پر بھی ڈاکٹرز نے ان کو بہت زیادہ متنبہ کیا تھا اور بہت زیادہ تنبیہ کی تھی کہ آپ کی حالت بالکل بھی اسٹیبل نہیں ہے۔ تو جس کی بات اس کو اتنا احساس، ایک انسان ہے نا جس کو احساس ہو جاتا ہے۔ اب یہ چاہتی تھی، بار بار ایک دعا کرتی تھی کہ میرے لیے دعا کریں کہ مجھے اپنے بچوں کی جو ہے وہ خوشیاں دیکھنا نصیب کرے، اللہ تعالیٰ مجھے اپنے بچوں کا ساتھ نصیب کرے۔ پر یہاں پر ایک آزمائش، ایک ایسی ان کے شوہر کی آزمائش، اتنی 25 سال یا 26 سال کی شاید زندگی کے اندر انہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس واپس بلا لیا، پروردگار ان کی مغفرت فرمائے، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ وہ 2 چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جنہوں نے شاید اپنی ماں کا جو ہے وہ چہرہ بھی نہیں دیکھا اور دنیا سے چلے گئے، ماں ان کی دنیا سے چلے گئی، تو وہ ایک بڑا کریٹیکل اور ایک بہت ہی کہہ لینا ایک مصیبت والا لمحہ ہے ان کے خاندان کے اوپر۔ اور ہم لوگ جو لوگ اس وقت ان کے لیے ولاگنگ کر رہے ہیں، ان کے لیے جو لوگ ولاگ بنا رہے ہیں، کہیں نہ کہیں وہ سب بھی اس میں دکھی ہیں۔ یہ ساری کمیونٹی ہے۔ کوئی دیکھیں، اب جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے غلط نیوز چلا دی ہے اور ان کے بچوں کا بھی، دیکھیں جو چیز نیوز ہوتی ہے، کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ نیوز غلط بھی آ جاتی ہے، اور اس کو ٹھیک کر لینا، اس کی کریکشن کر لینا کوئی غلط بات نہیں ہے۔ اسے کہتے ہیں نا نیوز خبریں آ گئیں، غلط خبر صحیح خبر، مگر یہ نیوز آئی تھی اور وہ بھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی۔ اب یہاں پر میں آپ کے ساتھ بتاؤں کہ ایسے بہت ساری لاتعداد کیس ہوتے ہیں جہاں پر جو ہے وہ بچے بن ماں کے پلتے ہیں اور مائیں چلی جاتی ہیں۔ ایک بہت بڑا خلا ہے، ایک بہت بڑی انفلوئنسر آپ لوگوں کی پسندیدہ، جو کہ اس وقت دنیا سے جا چکی ہیں، اللہ پاک ان کو صبر دے۔ ان کی والدہ کا ایک میسج تھا، ان کی والدہ نے بھی ایک بات کہی کہ میری بیٹی چلے گئی، ہمارے اوپر ایک غم کا پہاڑ ٹوٹ گیا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے ولاگز کے اندر وہ اپنی والدہ کے ساتھ بھی ولاگ شیئر کرتی تھی، ان کا فیس تو انہوں نے کبھی ریویل نہیں کیا، بٹ ان کا مدرس ڈے منانا، ان کو سیلیبریٹ کرنا، وہ بھی بہت خوش تھی بیٹی کی، ایک ایسی بیٹی جس کے لیے ان کو تانے دیے گئے، اس کی ہائٹ کے، کہ اس سے کون شادی کرے گا، اس کا قد چھوٹا ہے، اس کا یہ ہے، اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، اتنا جہیز نہیں دے سکتی، یہ ساری چیزوں کو نفی کیا۔ اور اس کا شوہر اتنا اچھا انسان تھا احسن، آپ اس کے اگر ولاگ دیکھتے ہوتے ہیں تو آپ دیکھیں گے اس نے کس طرح اپنی بیوی کا ساتھ دیا، کتنے پیار سے اس کو رکھتا تھا۔ اس کی ہائٹ کی وجہ سے اس کو جب چیزوں کے لیے گھر میں پریشانی ہوتی تھی کچن میں، تو اس نے اپنے اس سارے کچن کو ایسا مینیج کیا کہ وہ سب نیچے کر دیا۔ ایسے بہت کم شوہر ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں کو ایسے خیال کرتے ہیں۔ ابھی یہ بات ہے، بہت سارے کہتے ہیں یہ فیمس ہو گئے تھے، اگر فیمس تو یہاں پر ہم نے دیکھا بہت سے ایسے میاں بیوی ہوتے پھر بھی ان کے درمیان ڈیورس ہو جاتی ہے یا ان کا خیال نہیں رکھتے، مگر یہ بندہ بہت اچھا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا امتحان لیا، پروردگار سے خرو کرے مرحومہ کو سب جو ہے وہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، اور اللہ پاک سب کو، ان کے بچوں کو جو ہے وہ صحت و سلامتی کے ساتھ رکھے۔ اور ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی میرے چینل کی طرف سے، آپ لوگ اس کے بارے میں کیا کہیں گے ضرور اپنے اوپینین، اپنی دعائیں ضرور کامنٹ باکس میں لکھیے گا، اور اگر آپ پیاری مریم کے لیے کچھ بھی کہنا چاہتے ہیں تو ان کی مغفرت کی دعا کر کے نیچے آمین ضرور لکھ دیجیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔